यकम ज़िलहज्जा से 10 ज़िलहज्जा तक ये 10 रातें हैं, इनमें बैठ के पढ़ें। ये बरकतों की चाबी, ये बख्त की चाबी, ये नसीबों की चाबी, ये मुकद्दरों की चाबी कि अल्लाह तो मेरी बे औलादी के लिए कोई चाबी, अल्लाह मेरा बेघर हूँ, बेदर हूँ, बेसहारा हूँ, अल्लाह जादू जिन्नात असरात बंदिशें नाकामियाँ परेशानियों ने मुझे बहुत घेर के तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया, अल्लाह मैं वीरान हूँ, तो आबाद कर दे। जिसने भी इन 10 रातों में ये अमल किया जो मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ, अल्लाह पाक ने उसको जो चाह मिला, जो मांगा मिला, वो इज्जत, वो दौलत, वो रिस्क, वो सेहत, वो जिंदगी, वो कामयाबी, वो अता, वो शिफा, वो गिना, वो हिल्म, वो इल्म, वो बरकत, वो आफियत, वो शफकत और वो मोहब्बत और वो मुरव्वत, जिंदगी में कर्जों से नजात, बे औलादी है, औलाद, बेटे, नेमतें, माल और जादू है पुराना, जिन्नात के असरात हैं, नजर बद खा गई है या रही दिल की दिल में हसरतें, और मैं कहता हूँ शायद मैं मर जाऊंगा। ये सारी चीज़ें अगर हैं तो फिर अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने अपने एक मुबारक नाम को हमारे लिए रखा हुआ है। वो अल्लाह का मुबारक नाम है या फत्ताह हो, या फत्ताह हो, या फत्ताह हो। इन 10 रातों में इनको हमने इस मुबारक नाम को हमने 1 सवालात करना है, 2 सवालात करना है, 3 सवालात करना है। अमूमन अगर तवज्जो की जाए ये 3 दिन में सवालात हो जाता है। आप चाहें इन 10 रातों में 1 सवालात कर लें, दिन रात पढ़ें, लेकिन रात को कम से कम 40 मिनट बैठ के इसको लाजिम पढ़ें। आप 30 मिनट बैठ जाएं, आप 10 मिनट बैठ जाएं, लेकिन गिड़गिड़ा के तवज्जो से। यकम ज़िलहज्जा से 10 ज़िलहज्जा तक ये 10 रातें हैं, इनमें बैठ के पढ़ें या फत्ताह हो, और बहुत दर्द से और बहुत ध्यान से और बहुत तवज्जो से और बहुत एतकाद से या फत्ताह हो। और इतनी तवज्जो और ध्यान से पढ़ें, इतना यकीन एतमाद से पढ़ें। ये असल में ये फत्ताह जो है ये एक अरबी ज़बान में एक हर्फ, एक लफ्ज़ है, उसको मिफ्ताह कहते हैं। मिफ्ताह कहते हैं, मुफ्ताह अरब उसको लफ्ज़ में कहते हैं। इसके माने चाबी के हैं। जब इंसान की चाबी गुम हो जाए तो सारा घर बंद है, सारी नेमतें हैं घर में, सारी सहूलतें हैं, चाबी नहीं है, दरवाजे के बाहर खड़ा है, सड़कों और गलियों में फिर रहा है। और उसी बंदे को अगर चाबी मिल जाए तो वो राहतों की ज़िंदगी गुजारता है। उस घर में जाता है जिस घर में चाबी की सहूलत यानी रहमत, राहत, आफियत, खाने पीने। या फत्ताह हो, ये बरकतों की चाबी, ये बख्त की चाबी, ये नसीबों की चाबी, ये मुकद्दरों की चाबी, ये राहतों की चाबी, ये औलाद की चाबी। मेरा तो अपना तजर्बा है, कोई मुश्किल में 1 तस्बीह पढ़ता हूँ, अव्वल आखिर दरूद पाक के साथ अल्लाह पाक गैब से रास्ता बनाता है, अल्लाह गैब से दर खोलता है अपनी अता, बख्शिश और करम नवाजी की। अल्लाह गैब से रहमतें, राहतें देता है। सिर्फ 1 तस्बीह, 1 तस्बीह। और 1 तस्बीह कोई ऐसी नहीं है, आप तो फिर इसको 1 तस्बीह नहीं, आपने इसको सवालात पढ़ने का अज़्म कर लिया। दिन रात इन 10 रातों में, 10 दिनों में दिन रात पढ़ें, लेकिन रात को बैठ के एक नशिस्त में इसको गिड़गिड़ा के लाजिम पढ़ें कि अल्लाह तो मेरी बे औलादी के लिए कोई चाबी, अल्लाह मेरा बेघर हूँ, बेदर हूँ, बेसहारा हूँ, अल्लाह जादू जिन्नात असरात बंदिशें नाकामियाँ परेशानियों ने मुझे बहुत घेर के तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया, अल्लाह मैं वीरान हूँ, तो आबाद कर दे इस नाम की बरकत से। या फत्ताह हो, जो बंदा या फत्ताह हो की बरकत लेना चाहता है वो इन 10 रातों में, इन 10 दिनों में इसको खूब पढ़े, खूब पढ़े। सारा साल पढ़ सकते हैं, हर लम्हा पढ़ सकते हैं, हर जगह पढ़ सकते हैं, लेकिन 10 रातों में इनकी बरकत बहुत ज़्यादा है, इन 10 रातों में इनकी खैरें बहुत ज़्यादा है। मायूस लोगों के लिए बता रहा हूँ मैं, हाँ, ये मायूस लोगों के लिए है, जो आस उम्मीद हर चीज़ से मायूस हो गए, उनके लिए है। या फत्ताह हो, डूब के पढ़िएगा, तस्बीह भी हाथ में हो, पर तस्बीह जिसके लिए कर रहे हैं वो दिल में हो, दिल की कैफियतों में हो। या फत्ताह हो, मौला तू खोल दे दरवाजे सारे। बंदे किस चीज़ के दरवाजे खोलूं?
اللہ رزق کے, اللہ اولاد کے, اللہ صحت کے, اللہ تونگری کے, اللہ رزق کے حلال طیب طاہر کے, اللہ عزت شان و شوکت کے, اللہ وقار کے, اور آخرت کی بہت بڑی بلندیوں کے, اور آخری وقت میں خاتمہ بالخیر کے, روح کی دنیا کے دروازے, من کی دنیا کے دروازے, روحانیت کے عروج اور کمال کے دروازے. یا فتاح ہو, بہت کمال چیز ہے, بہت بہت انوکھی چیز ہے, حیرت انگیز چیز ہے. میں ایک درویش کے ساتھ گیا, لاہور میں ایک گورنمنٹ کی کوئی سوسائٹی ہے, فلیٹس پرانے بنے ہوئے. مجھ سے کہنے لگے کہ میرا ایک دوست ہے, مجھ سے روٹھا ہوا ہے, اور آج سے 30 سال پہلے سے مجھ سے روٹھا ہوا ہے. وہ بھی بوڑھا ہو گیا, میں بھی بوڑھا ہو گیا, بڑے اللہ والے درویش. تو کوئی ایسا ہے کہ جب جاتا ہوں وہ دروازہ نہیں کھولتا, آج بھی جاؤں گا وہ دروازہ نہیں کھولے گا, لیکن میں اللہ کی رضا کے لیے جاتا ہوں. میں نے کہا انشاءاللہ کھولے گا. کیسے؟ میں نے کہا چلیے. باہر بیٹھ کے میں نے ان سے عرض کیا کہ پہلے ایک تسبیح یا فتاح کی پڑھ لیتے ہیں, پڑھیں اس کا تصور کر کے, اور اللہ کی رحمت کی عطا اور شفقت کو سامنے رکھتے ہیں. درود پاک پڑھ کے اول آخر ہم نے ایک تسبیح پڑھی یا فتاح کی, پر وہ درد کیسا تھا, وہ غم کیسا تھا, وہ وجدان کیسا تھا, اس کا ترجمہ تو میں نہیں کر سکتا. دیکھیں, کیفیات کے کبھی ترجمے نہیں ہوتے, کیفیات کی کبھی وضاحتیں نہیں ہوتی, لذات کی کبھی وسعتیں نہیں ہوتی. بس درد سے پڑھا. اس کے بعد اس کا دروازہ کھٹکھٹایا, تھوڑی ہی دیر کے بعد خود باہر نکلا, چند لمحوں کے بعد, اور دیکھ کے حیران آ گیا, آپ کیسے؟ اور سر جھکا کے تھوڑی دیر کھڑا رہا, اور پھر اس کے آنسو نکلے. کہا بہت شکوے ہیں, بہت شکایتیں ہیں. ان سے مخاطب ہو کے, میرا تو تعلق ہی نہیں تھا. بہت شکوے ہیں, بہت شکایتیں ہیں, پر کیا کروں, آپ بہت دفعہ آئے ہیں اور مجھے علم تھا آپ آئے ہیں, میں نہیں ملا, اچھا آج ملتے ہیں. پھر انہوں نے کمرہ کھولا, بیٹھے, کچھ کھانے پینے کو چیزیں لے آئے, اور بار بار ان کی آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے. میں نے پوچھا آپ خیریت سے آنسو آپ کو کیوں گر رہے؟ کہا اپنی سابقہ بے مروتیوں پہ, سابقہ بے وفائیوں پہ, اور ان کی وفا پہ. وہ حیران, ان کا منہ کھلا کا کھلا. یہ لوگ, اور یہ شخص وہ تھا جس نے آج تک مجھے جانا پہچانا نہیں, ہاتھ ملانا گوارا نہیں کرتا تھا, سامنے آتا تو پہچاننا گوارا نہیں کرتا. اس کو کیا ہو گیا؟ میں نے کہا آج جفا کے تالے ٹوٹ گئے, وفا کی چابی آ گئی. جفا کے تالے ٹوٹ گئے, وفا کی چابی آ گئی, اور وفا کی چابی ہے یا فتاح ہو, یا فتاح ہو, یا فتاح ہو. ان راتوں کو منور کرے, ان راتوں کو بابرکت کریں, ان راتوں کو سعید بنائیں, سعادت مند بنائیں. اور ان راتوں میں رزق, برکت, عزت, گھر, صحت, بیٹے, نعمتیں, شادیاں, گھریلو زندگی, مسائل, الجھنیں کوئی بھی ہے, یہ ہمارے لیے ہے. ہم گنتے چلے جائیں مسائل کو, کتاب بن جائے گی. اللہ کے لیے ناممکن نہیں, ناممکن ہمارے لیے ہے. اللہ کے لیے ناممکن نہیں, ناممکن ہمارے لیے ہے. اللہ کریم ہے, قادر ہے, مقتدر ہے, اور وہ چاہتا ہے ہو جاتا ہے. تو جب بندہ یہ یا فتاح پڑھتا ہے, اس کی برکات کے حیرت انگیز دروازے کھل جاتے ہیں. تو آئیں ان راتوں میں یہ پڑھ کے اپنی راتوں کو سعید بنا لیں, سعادت مند بنا لیں, اور ان راتوں میں ان وظیفوں کے ذریعے اس کی رحمت کو کیش کریں, اور نسلیں, اور آپ عیش کریں. انشاءاللہ کریں گے. صلاۃ و تسبیح بھی اور یا فتاح بھی, یہ آپ کو بھی اجازت ہے, اور جن کو بتائیں ان کو بھی اجازت ہے. بہت بابرکت راتیں, بابرکت وظیفہ, اور بابرکت دعائیں, اور بابرکت لمحے انشاءاللہ ضرور کریں گے اور پائیں گے.